नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अज़ीज़ान गिरामी, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमारा आज का टॉपिक झूठ है। इंसान के तमाम बुरे अखलाक में, अखलाक ज़मीमा में सबसे ज़्यादा बुरी सिफ़त, सबसे ज़्यादा बुरी आदत झूठ की है। ये झूठ खा ज़बान से हो या अमल से, या बोला जाए या किया जाए, बहरहाल ये सबसे बुरा काम है, क्योंकि हमारे यहाँ तमाम आमाल की बुनियाद इस पर है कि वो सच हों, और झूठ सच की ज़िद है, ऑपोजिट। इसलिए ये बुराई हर किस्म के कौली और अमली बुराइयों की जड़ है। इंसान के दिल के अंदर की बात सिवाय इसके कि वो अपनी ज़बान से कहे पता नहीं चल सकती, और या फिर वो जो बोल रहा है वो सच है या झूठ, ये वो खुद जानता है या उसका रब जानता है। इसलिए इसकी एक ही सूरत है कि जब वो बात करे तो ठीक बात करे, सच बात करे, ताकि अपनी उसकी अंदरूनी कैफियत दूसरे इंसान को पहचानने में देर ना लगे, फरेब ना हो, धोखा ना हो। दिल की बात सही वाक़े के मुताबिक जानबूझकर अगर कोई अमल नहीं करता या सच नहीं कहता, बल्कि ज़बान से कुछ और कहता है और दिल उसके मुखालिफ चल रहा होता है, तो वो फरेब दे रहा होता है, वो भी झूठ होता है। ऐसे शख्स में दुनिया की जो बुराइयां भी ना हों कम हैं, क्योंकि उसने तो उसी आईने को तोड़ डाला है जिसमें हकीकत का चेहरा नज़र आता है। इसीलिए अंबिया की पहली सिफ़त ये है कि वो सादिक हों, सच्चे हों। इसलिए वो लोग जो झूठ बोलेंगे वो नबी नहीं बन सकते, क्योंकि अगर उनमें ज़रा सा किज़्ब भी होगा, ज़रा सा झूठ भी होगा, तो उनकी बात, उनका पैगाम, उनका दावा कौन मानेगा, और कोई उस पर भरोसा क्यों करेगा। अज़ीज़ान गिरामी, आपको मालूम है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू किया गया था, और यहूद के जादू करने का एक मकसद ये था कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिमाग को, जहन को ख़राब कर दें, और जब फिर आप कुछ बोलें वो गलत हो, उनके मुंह से ऐसी बातें निकलवाएं जो नाऊज़ु बिल्लाह गलत हों, और फिर लोग सुने और फिर ये उनको दोहराएं और कहें कि तुम्हारे नबी ने ये गलत बात कही। अल्लाह ताला ने उनकी हिफाजत फरमाई, अल्लाह ताला ने उन्हें बचा लिया। लेकिन यहूद ने कोशिश जो की वो ये थी कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भुलवा दें, उनके जहन को बदल दें, ख़राब कर दें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भूलने लग गए थे। अब ये कैफियत बढ़ती तो इतनी बढ़ जाती कि जैसे आपको ये भूल जाता था कि आप उनके घर में, एक ज़ौजा के घर में गए हैं या नहीं गए। आप समझते थे आप गए हैं, आप नहीं गए होते थे। अब वो चाहते थे कि ये बात बढ़े, अभी तो घर के मामलात तक है, और इतनी बढ़े कि दीन के मामलात तक आए, और वो ये कह सकें कि तुम्हारे नबी ने नाऊज़ु बिल्लाह झूठ बोला है। और अल्लाह ने उन्हें इसी कोशिश में नाकाम व नामुराद किया, क्योंकि वो तो बचपन से सादिक और अमीन थे। इसीलिए जब मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी नबूवत का दावा फ़िरऔन के सामने पेश किया और फ़िरऔन ने उसे मानने से इनकार किया, तो उसके एक दरबारी ने सवाल किया जो दिल में मुसलमान था, और अभी उसने अपने इस्लाम को, हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर ईमान लाने को अभी कबूला नहीं था, अलल ऐलान नहीं कहा था। तो उसने हज़रत मूसा के सिद्क़ नबूवत पर उनकी आम सच्चाई के ज़रिए दलील पेश की और कहा कि अगर ये झूठा है तो फिर झूठा तो अल्लाह का नबी हो नहीं सकता। सूरह मोमिन में है, अगर ये झूठा होगा तो इसका झूठ इसी पर पड़ेगा, और अगर सच्चा होगा तो फिर ये तुम्हारे खिलाफ जाएगा, तुम पर पड़ेगा। कोई वादा जो तुमको देता है, बेशक अल्लाह उसको सीधी राह नहीं दिखाता जो बेबाकी से झूठ बोलेगा। तो ये इंसान जो सीधी राह तुम्हें दिखा रहा है या जो वादा तुमको देता है, अगर ये इसमें झूठा है तो फिर अल्लाह इसको खुद पूछेगा, और अगर ये सच्चा है तो फिर अल्लाह तुमको पूछेगा। इसलिए ध्यान से इसको झुठलाओ। यमन के बादशाह नजाशी के दरबार में अबू सुफियान जब पहुंचा, एक वफ्द लेकर गया और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाब को वहाँ गद्दार और बागी बताया और कहा कि इन्हें मेरे हवाले कर दो, ये हमारे दीन को बुरा कहते हैं और एक नया दीन ईजाद करके तुम्हारे मुल्क में चले आए हैं।
وہاں پر نجاشی نے اپنی دربار میں کچھ سوالات کیے۔ اس نے پوچھا کہ کیا یہ شخص جس نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے، محمد رسول اللہ علیہ الصلاۃ والسلام، نبوت سے پہلے کیا جھوٹ بولا کرتے تھے؟ تو ابو سفیان نے سوچ کے جواب دیا کہ نہیں۔ ابو سفیان کا اپنا کہنا ہے کہ اگر مجھے اپنے لوگوں کا ڈر نہ ہوتا کہ یہ مجھے ذلیل کریں گے کہ تم نے جھوٹ بولا ہے، تو میں کاش یہ بات تو کہہ سکتا کہ ہاں جھوٹ بولتے تھے، لیکن چونکہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کبھی جھوٹ بولتے نہیں تھے اور میرے اپنے لوگ اس بات پر میری بے عزتی کرتے، تو میں یہ کہہ نہ پایا، یہ جرأت نہ کر سکا۔ اور جب میں نے یہ جرأت نہ کی تو نجاشی نے کیا جواب دیا؟ اس پر اس نے کہا کہ جو بندوں پر جھوٹ نہیں بول سکتا، جس نے کبھی تم پر ہم پر جھوٹ نہیں بولا، جس نے بندوں کے ساتھ کبھی جھوٹ نہیں بولا، وہ رب پر جھوٹ کیسے باندھ سکتا ہے؟ وہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں، دین کے بارے میں جو پیغام دے رہا ہے، وہ جھوٹا پیغام کیوں کر ہو سکتا ہے؟ قرآن مجید میں سورہ شعراء میں آتا ہے کہ شیطان اترتے ہیں ہر جھوٹے گنہگار پر، انڈیل دیتے ہیں سنی سنائی باتیں ان کے کانوں میں، اور بہت سارے تو ان میں سے جھوٹے ہیں۔ قرآن مجید سے یہ بات بھی ثابت ہوتی ہے کہ جھوٹا جو شخص ہوتا ہے اس کے اندر سے اللہ تعالیٰ کی ہدایت اور روشنی بجھ جاتی ہے۔ سورہ زمر میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ان اللہ لا یہدی من ہوا کاذب کفار، اللہ تعالیٰ اس شخص کو ہدایت نہیں دیتا جو جھوٹا ہو، جو کافر ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جھوٹ گناہ کی طرف لے جاتا ہے اور گناہ جہنم کی طرف لے جاتے ہیں، اور انسان جھوٹ بولتے بولتے عرش پر اللہ کے یہاں جھوٹا لکھ لیا جاتا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمرو بن العاص سے روایت ہے کہ ایک شخص آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کی یا رسول اللہ، میں جنت میں جانا چاہتا ہوں اور مجھے جنت میں لے جانے والا کوئی مختصر سا کام بتائیے۔ آپ نے فرمایا سچ بولا کرو۔ جب بندہ سچ بولتا ہے تو اس کے ہاتھوں سے نیکی کے کام ہوتے ہیں، اور جب نیکی کے کام کرتا ہے تو نیکی جنت کی طرف لے جاتی ہے۔ اور جھوٹ سے بچا کرو، اس لیے کہ جھوٹ دوزخ میں لے جاتا ہے۔ جب انسان جھوٹ بولنے لگتا ہے تو وہ برائیاں کرنے لگتا ہے، اور برائیاں دوزخ کی طرف لے جاتی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بندے کو جھوٹ ہی ہر برائی پر اکساتا ہے۔ اس حدیث سے واضح ہوتا ہے کہ جھوٹ کی برائی کی وسعت اتنی ہے کہ اس میں کفر بھی آ جاتا ہے، اور جس سے زیادہ یعنی کفر سے زیادہ تو اور کوئی برا عمل اور بری چیز نہیں ہے۔ اس لیے نجات کا ہر دروازہ جھوٹے انسان پر بند ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت کا دائرہ بہت وسیع ہے، اور اللہ تعالیٰ کی رحمت نے دنیا کے ذرے ذرے کو گھیر رکھا ہے۔ اللہ تعالیٰ خود یہ فرماتے ہیں کہ میری رحمت کی وسعت اتنی ہے کہ پوری دنیا اس کے اندر آ جاتی ہے، اس کی رحمت کی چھاؤں میں ساری کائنات آرام کرتی ہے۔ اللہ کی رحمت کے گھنے سائے سے صرف جھوٹا انسان ہی محروم ہوتا ہے۔ اسلام کی لغت کا سخت ترین لفظ اور رحمت کا اپوزٹ لفظ لعنت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے شیطان پر لعنت بھیجی ہے، اللہ تعالیٰ نے کافر پر لعنت بھیجی ہے، اللہ تعالیٰ نے منافق پر لعنت بھیجی ہے، اللہ تعالیٰ نے مومن پر لعنت نہیں بھیجی۔ لعنت اللہ علی الکاذبین، اس میں اللہ تعالیٰ نے پورا اس کو جنرلائز کر دیا ہے کہ جو جھوٹ بولے گا اس پر لعنت ہے، چاہے وہ مسلمان ہے چاہے وہ کافر ہے۔ کافر پر لعنت بھیجی ہے، شیطان پر لعنت بھیجی، اپنی رحمت کے دائرے سے صرف ان کو باہر نکالا ہے۔ مومن کو، مسلم کو اپنی رحمت میں چھپا لیا ہے، احاطہ کر لیا ہے، گھیر لیا ہے، لیکن اگر وہ جھوٹا ہے تو وہ اس دائرے سے باہر ہے، وہ لعنت کا مستحق ہے۔ جھوٹ بولنا یا جھوٹا الزام لگانا، دونوں صورتوں میں اللہ تعالیٰ نے خود اجازت دی ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے تو لعنت بھیجی سو بھیجی، اللہ تعالیٰ نے اس بات کی اجازت بھی دی کہ جھوٹ بولنے والے پر تم بھی لعنت بھیج سکتے ہو۔ اسے مباہلہ کہتے ہیں، اور مباہلہ کے موقع پر فرمایا کہ فریقین اللہ سے گڑ گڑا کر دعا مانگے کہ ہم دونوں میں سے جو جھوٹا ہو اس پر خدا کی لعنت ہو۔ آل عمران کی آیت ہے ثم نبتہل فنجعل لعنت اللہ علی الکاذبین، آؤ پھر گڑ گڑا کر دعا کریں اور پھر
جو جھوٹا ہو اس پر خدا کی لعنت بھیجیں۔ عزیزان گرامی، تھوڑا سا وقفہ لیتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین کرام۔ میاں بیوی میں لیان کی صورت میں جب شوہر بیوی پر بدکاری کا الزام لگائے اور شوہر کے پاس اس کا کوئی گواہ نہ ہو، اس کو 4 مرتبے اپنی سچائی کی قسم کھانا ہوتی ہے اور 5ویں بار یہ کہنا ہوگا ان لعنت اللہ علیہ ان کان من الکاذبین۔ سورہ نور کی آیت ہے کہ اس پر اللہ کی لعنت ہو اگر وہ جھوٹوں میں سے ہو، یعنی 4 مرتبے وہ یہ قسم اٹھائے گا کہ وہ سچ بول رہا ہے، اور 5ویں بار وہ یہ کہے گا کہ اگر وہ جھوٹا ہے تو اس پر خدا کی لعنت ہو۔ اس سے معلوم ہوا کہ جھوٹ ایسی بری چیز ہے جو اس کا مرتکب ہوتا ہے وہ کافروں اور منافقوں کی طرح بد دعا کا مستحق ہو سکتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جھوٹ کو منافق کی نشانی قرار دیا، فرمایا کہ یہ جھوٹ نفاق ہے، اور منافق کی پہچان 3 چیزوں سے ہو سکتی ہے۔ جس میں یہ 3 باتیں ہوں وہ پکا منافق ہے، اور اگر ان 3 میں سے ایک ہو 1/3 ہے، 2 ہوں 2/3 ہے، اور تینوں ہوں تو پکا ہے۔ جب بات کہے تو جھوٹ بولے، جب وعدہ کرے تو توڑ دے، جب اسے امانت دی جائے تو خیانت کرے۔ یعنی یہ تینوں باتیں جس میں ہوں گی وہ پکا منافق ہوگا، اور اس میں نمبر 1 پہ جھوٹ آتا ہے۔ لفظوں میں تو یہ تینوں الگ الگ باتیں ہیں، لیکن اگر آپ حقیقت میں دیکھیں تو ایک ہی شکل میں 3 مختلف تصویریں ہیں۔ وعدہ کر کے توڑنا بھی جھوٹ ہوا، امانت میں خیانت بھی جھوٹ ہی کی قسم ہے، اور جھوٹ تو بہرحال جھوٹ ہی ہے۔ جھوٹ ایک اکیلی برائی نہیں ہے، ایک جھوٹے میں 20 قسم کی دوسری برائیاں بھی لازمی طور سے پیدا ہو جاتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں افاکن اثیم، سورہ شعراء میں ہے، جھوٹ بولنے والا گنہگار، کاذبن کفار، جھوٹا، احسان نہ ماننے والا، کافر، ناشکری کرنے والے کو بھی کہا ہے، مسرفن کذاب، فضول خرچ، بے باک جھوٹا۔ ان آیات سے ایسا ثابت ہوتا ہے کہ جھوٹا انسان گناہوں میں لت پت ہو جاتا ہے، کیونکہ جھوٹ کی عادت کی وجہ سے وہ کسی برائی کے کرنے سے جھجکتا نہیں ہے، کیونکہ وہ سمجھتا ہے کہ عین موقع پر جھوٹ بول کر خود کو بچا لے گا، اور اسی لیے اس کا دل ہر برائی کرنے پر آسانی سے آمادہ ہو سکتا ہے۔ اور جو جھوٹا انسان ہوگا وہ اپنے کسی محسن کا احسان بھی نہیں مانے گا، کیونکہ جیسا وہ خود جھوٹا ہوتا ہے اسی طرح وہ دوسرے کو بھی اس کے عمل اور نیت میں جھوٹا ہی سمجھتا ہے، اور اگر زبان سے کہے بھی کہ میں مانتا ہوں تو دل اس کا کسی کو بھی اپنا محسن ماننے تیار نہیں ہوتا۔ جھوٹ کی ایک عام قسم تو عزیزان گرامی یہی ہے کہ زبان سے وہ کہا جائے جو دل میں نہیں ہے، یا اس کے اندرونی علم و یقین کے خلاف کوئی بھی بات وہ کرے، لیکن یہ جھوٹ قولی ہے، یعنی زبان سے بولنے والا جھوٹ۔ ایک اور جھوٹ کذب عملی بھی ہے، عمل کا جھوٹ، یعنی جو کہا جائے وہ کیا نہ جائے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کو نفاق کا نام دیا ہے۔ انسان کی طرح اس کا ایک عضو بھی جھوٹ کا مرتکب ہوتا ہے۔ ناسیۃ کاذبۃ خاطئہ، سورہ علق کی آیت ہے، جھوٹی خطا کار پیشانی۔ اسی طرح ریاکاری کو بھی عملی جھوٹ کہا گیا۔ ایسے وہ شخص بھی ہے جو اپنے آپ کو وہ دکھانا چاہے جو وہ اصل میں نہیں ہے، یا اپنے آپ میں وہ بات بتانا چاہے جو اس بات میں وہ بات نہیں ہے، تو وہ بھی جھوٹا کہلاتا ہے۔ ایک مرتبہ ایک عورت نے اپنی سوکن کو جلانے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اجازت مانگی، اور آ کر کہنے لگی یا رسول اللہ، اگر میں اپنی سوکنوں کے سامنے بیٹھ کر اترانے کے لیے یا ان کو جلانے کے لیے یہ کہوں کہ میرے شوہر نے مجھے یہ دیا ہے، یہ سہولت دی ہے جو تم کو نہیں دی، یا وہ مجھ سے زیادہ محبت کرتا ہے تم سے کم محبت کرتا ہے، مقصد صرف اس کو جلانا ہو اور اس کو جلانے کے لیے تھوڑا سا جھوٹ بول دوں، تو کیا یہ بھی جھوٹ ہوگا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں، یہ بھی جھوٹ ہوگا اور یہ بھی گناہ ہے، مت کرنا۔ جو عالم نہیں ہے وہ علم کا دکھاوا کرے۔ اللہ تعالیٰ نے اتنا علم نہیں دیا ہے اور خود بھی کوئی کوشش نہیں کی ہے، لیکن خود کو علامہ کہتے ہیں، مفتی، علامہ، مولانا، اور یہ بھی دکھاوا ہے، یہ بھی جھوٹ ہے، یہ بھی گناہ ہے، ریاکاری ہے۔ اسی طرح جو دولت مند نہیں ہے وہ یہ شو کرے کہ اس کے پاس
करोड़ों हैं, अरबों हैं, ये भी झूठ है, रियाकारी है, धोखा है, गुनाह है। हत्ता कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतना सा झूठ भी पसंद नहीं फरमाया कि सर के बाल ना हो तो बनावटी बाल लगा के, विग लगा के ये जाहिर किया जाए कि मेरे सर पे बाल हैं। इसको भी झूठ कहा और उस पर भी लानत भेज दी। हज़रत आयशा के पास एक सहाबिया अंसारिया एक जवान बच्ची को लाई और कहने लगी कि मुझे इजाज़त दीजिए सिर्फ एक रात के लिए, इसकी शादी हो रही है और मैं इसके ऊपर दूसरे बाल, बनावटी बाल लगा दूं। कि उस बच्ची को बुखार हुआ, टाइफाइड जिसे आजकल कहते हैं, उसकी वजह से उसके सारे सर के बाल उतर गए, वो गंजी हो गई। तो हज़रत आयशा ने कहा कि तुम अपनी बेटी को इस हाल में रुखसत करना चाहती हो कि उसके सर पे झूठ रख दो और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लानत भेज दो। अगर तुम इस तरह से अपनी बच्ची की रुखसती करना चाहती हो तो तुम्हारी मर्ज़ी, और अगर तुम मुझसे इसकी इजाज़त लेना चाहती हो तो मैं झूठ की इजाज़त कभी भी नहीं दूंगी। अल्लाह ताला के रसूल ने इतना सा झूठ भी बर्दाश्त नहीं किया कि आपके सर पर बाल नहीं हैं और आप ये जाहिर करें कि बाल भी हैं। कहाँ आप कुरान और हदीस के इल्म का दिखावा करें, कहाँ आप माल व दौलत का दिखावा करें, कहाँ आप ज़ुबान से झूठ बोलें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबे एक जगह पे थे और एक खातून ने बच्चे को पुकारा। बच्चा खेल में मसरूफ़ था। उसने दोबारा आवाज़ देते हुए किसी काम की गर्ज से बुलाना था और साथ में कहा मैं तुम्हें कुछ चीज़ दूंगी। वो बच्चा आ गया, चीज़ की लालच में आ गया। माँ ने अपना काम उसे कहा पहले ये काम करके, और जब वो काम कर चुका तो उसने उसको भगा दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस सहाबिया से कहा कि वो चीज़ कहाँ है। अब वो खातून कहने लगी या रसूल अल्लाह, ये तो बच्चे बात सुनते नहीं, हम इन्हें बुलाने के लिए आमतौर से यूं ही कह दिया करते हैं। आपने सख्त नापसंद फरमाते हुए अपनी जेब से एक खजूर निकाली और उस खातून को दी और उस माँ से कहा कि अपने बच्चे को बुलाओ और उसे ये चीज़ पकड़ाओ। कहा था कि चीज़ दूंगी तो उसे ये चीज़ हाथ में देते हुए कहो कि वो चीज़ ये थी। और देखो, बच्चों के साथ झूठ मत बोला करो, मजाक में भी झूठ मत बोला करो, ये भी झूठ है, ये भी गुनाह है। और इसका मंशा ये है कि इंसान किसी हाल में भी झूठ ना बोले। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मर्तबे एक सहाबिया को कहा कि ये कह देना भी कि आपको भूख है और आप किसी के घर जाएं और वो आपसे पूछें और आप कहें नहीं मैं खा के आया हूँ, ये भी झूठ है। इतना सा झूठ भी गवारा नहीं था, ये भी मत कहा करो। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खुशगपियों के लिए लोग झूठ बोलते हैं, वक्त गुजारने के लिए, एक दूसरे को हंसने हंसाने के लिए झूठ बोल दिया करते हैं। आपने फरमाया जो शख्स लोगों को हंसाने के लिए झूठ बोलेगा उस पर अफसोस है, उस पर अफसोस है, क्योंकि उससे आदमी हल्का हो जाता है, उसकी बात का एतबार नहीं रहता है और हर शख्स ये समझने लगता है कि उसका सच झूठ के बराबर है। यानी फिर वो जब कभी सच भी बोलेगा तो वो भी झूठ लगेगा, क्योंकि वो आमतौर से झूठ बोल दिया करता है। झूठ की सबसे ख़तरनाक किस्म वो है जिससे लोगों के हकूक़ और इज़्ज़त व आबरू को नुकसान पहुँचता है, और ये झूठ आम झूठों से बहुत मुख्तलिफ है। इस्लाम ने इसका नाम भी बदल दिया है और उसको ज़ूर कहा है, यानी झूठी गवाही। इसके ऊपर हम ख़ास तौर से बात करेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चंद हदीस सुनाने के साथ हम ये प्रोग्राम ख़त्म करते हैं। आपने फरमाया कि बुतों की गंदगी और झूठी बात कहने से बचो। ज़ूर अगरचे एक आम लफ्ज़ है, लेकिन इस लफ्ज़ में किज़्ब और बहतान दोनों शामिल हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम में से सबसे बड़ा गुनाह बताऊं, तुम्हें मैं सबसे बड़ा गुनाह बताऊं वो क्या है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लोगों ने पूछा या रसूल अल्लाह, बेशक ज़रूर बताइए। आपने फरमाया शिर्क, माँ बाप की नाफरमानी। और उसके बाद आप टेक लगा कर बैठे हुए थे तो आप एकदम टेक हटा कर आपने ज़ोर से फरमाया और झूठी शहादत और झूठी शहादत और झूठी गवाही बार बार आपने इतनी मर्तबे कहा कि लोग समझने लगे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बात कहते चले जाएंगे। इससे बड़ी बात फिर इफ़्क है। इफ़्क झूठी बात है और इसको बहतान भी कहा जाता है, यानी किसी के ऊपर तोहमत लगाना या झूठी बात घड़ लेना। झूठ की एक किस्म ये भी है कि इंसान कहीं से कुछ सुने, तहकीक किए बगैर किसी दूसरे को बता दे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया
کسی شخص کے جھوٹا ہونے کا اتنا سا ثبوت کافی ہے، کہیں سے کوئی بات سنے اور بغیر تصدیق کے آگے کر دے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔